अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, डॉक्टर अमजद चीमा आपकी खिदमत में हाज़िर है अपने यूट्यूब चैनल के साथ और नए वीलॉग के साथ। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरे फेसबुक को फॉलो कर लें। आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पे भी देख सकते हैं और यूट्यूब चैनल पे भी देख सकते हैं। नाज़रीन, आज दो मौजू हैं और आखिर में कैदी नंबर 804 की बात तो हमारा मामूल है, वो आपको बताएंगे कि आज उनकी कैसी कैफियत है, कैसी हालत है। और क्योंकि वो जेल के अंदर हैं। आज के दो मौजू हैं। पहला मौजू है कप्तान का दानिशमंदाना फ़ैसला। क्या फ़ैसला है, इस पे बात करेंगे, ये आपको बताएंगे कि फ़ैसला कौन सा है। दूसरा दूसरा मौजू है हमारा कि नवाज शरीफ कश्मकश का शिकार। ये क्या कश्मकश का शिकार हैं ये नवाज शरीफ, तो ये दूसरा हमारा मौजू है। दोनों मौजू पे हम बात करेंगे और बड़े ज़बरदस्त मौजू हैं ये। आप इंशाल्लाह आपसे गुजारिश है कि आप मेरी पूरी वीडियो देखें। मैं कोशिश करूँगा कि पूरी मालूमात जो है वो आप तक पहुँच जाए। नाज़रीन, जैसा कि मौजू है पहला हमारा इमरान खान का दानिशमंदाना फ़ैसला। इससे पहले ज़रा मैं आपको बता दूं कि ये फ़ैसला क्या है, फ़ैसला क्यों किया गया है। तो जब से काजी फ़ायज़ ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने हलफ उठाया है, तो उन्होंने एक केस की समाअत का आगाज़ किया है। वो केस है पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, जो कि नवाज शरीफ हुकूमत ने शहबाज शरीफ हुकूमत ने अपने आखिरी अयाम में बनाया था। मकसद ये था इसका बिल का कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनके इख्तियारात को महदूद किया जाए। और इसके अलावा इस बिल में ये भी शामिल है, ये भी आपको बताता जाऊं कि इस बिल में ये भी शामिल है कि सुप्रीम कोर्ट को जो पार्लियामेंट के बनाए गए कवानीन हैं, सुप्रीम कोर्ट को किसी तौर पर भी इसका इसका को रद्द करना या इसके खिलाफ फैसला देने का या उसका तयन करने का कोई अख्तियार नहीं है। तो ये इख्तियार भी सुप्रीम कोर्ट से छीने जा रही थी ये इस कानून के तहत। तो पहले ये हमारे ये मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फ़ायज़ ईसा इस बिल के हामी थे और अब देखते हैं कि वो क्या फ़ैसला करते हैं, क्या फ़ैसला आता है। तो बात ये थी कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा इस केस की समाअत जो है वो पाकिस्तान टेलीविज़न पर लाइव दिखाई गई है। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा पाकिस्तान टेलीविज़न पर लाइव यानी बराह रास्त दिखाई गई है। और इस को लाइव दिखाना क्या मकसद था, इसको लाइव नशर करने का क्या मकसद था, कि क्या लोगों को बावर कराने की ज़रूरत है। अब बात ये यहाँ तक पहुँची है, अब डिमांड जहाँ पर शुरू हो गई है कि पाकिस्तान के अंदर हर फैसला जो है, हर जो केस है उसको लाइव दिखाया जाए। डिमांड शुरू हो गई हैं। इन्हीं बातों को मद्देनज़र रखते हुए तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान कप्तान ने ये फ़ैसला किया है, अपने वकला को ये पैगाम भेज दिया है कि कम अज़ कम हमारे 5 केसेस जो हैं, 5 केसेस उनको पाकिस्तान टेलीविज़न पर बराह रास्त उनकी हियरिंग दिखाई जाए। ये बिल्कुल इमरान खान का फ़ैसला दुरुस्त है और इस फ़ैसले की रूह में जो केसेस इमरान खान पे किए गए हैं, इससे पूरी कौम को पता चलेगा, बल्कि पूरी दुनिया को पता चलेगा कि ये केस जो हैं वो जायज़ हैं या नाजायज़ हैं। क्या है, इमरान खान झूठा है, क्या इमरान खान को क्या सज़ा होनी चाहिए, क्या इमरान खान ये केस जीत जाएगा, क्या ये सारी चीज़ें उस वक्त पता चलेगा जब लाइव नशर होगा। लाइव ये सारा इस केस की हेयरिंग जो है, इस केस की समाअत जो है वो लाइव नशर होगी, तब जाकर ये सारा कुछ पता चलेगा कि इमरान खान के बारे में जो बनाए गए केस हैं वो झूठे हैं या सच्चे हैं। तो काजी फ़ायज़ ईसा ने पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा ये फ़ैसला करके, ये काम करके एक बहुत बहुत बड़ा कदम उठाया है, बहुत अच्छा कदम उठाया है। और उम्मीद की जा सकती है कि हर केस जो है, कम से कम वो केसेस जो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त केसेस हैं या बहुत ज़्यादा हाईली अथॉरिटी के केसेस हैं या जो हमारे रहनुमा हैं उनकी केसेस हैं, कम से कम उनको तो बराह रास्त दिखाना चाहिए। ये इमरान खान ने एक ज़बरदस्त इक़दाम उठाया है, बल्कि यूँ कहें कि एक ज़बरदस्त पत्ता खेला है अपने वकला से, ये पैगाम भेजा है अपने वकला को
کہ ہم میرے 5 کیسز، کم از کم 5 کیسز جو ہیں ان کو درخواست دی جائے، اپلیکیشن دی جائے کہ ان کو لائیو دکھایا جائے، ان کی جو نشریات ہے وہ کم از کم پاکستان ٹیلی ویژن پر دکھائی جائے تاکہ لوگوں کو یہ پتہ چل سکے۔ ناظرین، یہ تو ہمارا پہلا پوائنٹ تھا، پہلی خبر تھی۔ دوسری خبر ہے کہ نواز شریف کشمکش کا شکار ہے، اور کبھی سوچتا ہے کہ میں پاکستان میں جاؤں اور کبھی سوچتا ہے کہ پاکستان میں نہ جاؤں۔ حالات جو ہیں وہ نواز شریف کے لیے اتنے فیوریبل نہیں ہیں یہاں آنے کے لیے۔ یہ ایک بات طے ہے، ذرائع سے اس کی تصدیق ہو چکی ہے کہ نواز شریف کو آئندہ حکومت ملنے والی نہیں ہے۔ یہ تو بات ہے، یہ تو حقیقت ہے کہ نواز شریف کو آئندہ حکومت ملنے والی نہیں ہے۔ اگر پاکستان تحریک انصاف کو بین نہیں کیا جاتا تو نواز شریف جو ہے وہ جیتے گا بھی نہیں۔ پنجاب سے تقریباً بہت کم سیٹیں لیں گے، پاکستان مجموعی طور پر پاکستان سے بہت کم سیٹیں لیں گے، بلوچستان سندھ KPK سے فارغ ہیں، پنجاب سے البتہ یہ سیٹیں لے سکتے ہیں اور جیت بھی سکتے ہیں، کچھ سیٹیں ان کی اکثریت ہے۔ تاہم کسی بڑی شخصیت نے نون لیگ کو جوائن نہیں کیا۔ ایک شخصیت نے جوائن کیا ہے، وہ فیصل آباد کی شخصیت ہے، اس نے جوائن کیا، صرف ایک بندے نے نون لیگ کو جوائن کیا ابھی تک۔ اور نواز شریف نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ راجہ ریاض جو ہیں یہ پاکستان مسلم لیگ کے لیے، جمہوریت کے لیے، پاکستان کے لیے ان کا نون لیگ میں شامل ہونا بہت بڑا قدم ہے۔ انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون گروپ اور جو پاکستان ہے، پاکستان جمہوریت ہے، وہ ترقی کرے گی۔ یہ اس میں قائد نون لیگ نے یہ اپنی تقریر میں خطاب کرتے ہوئے کہا۔ اور ایک بات اور آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہاں پر یہ ایک دلچسپ امر ہے کہ نون لیگ کے اندر ایک بہت بڑا دھڑا بن چکا ہے جو راجہ ریاض کے خلاف جا رہا ہے، جو آئندہ دنوں میں آپ کو اس واضح طور پہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ایک نون لیگ کے اندر بہت بڑا دھڑا بن چکا ہے، وہ آنے والے دنوں میں اس کا اظہار بھی کرے گا اور اس سے نون لیگ کو کافی نقصان ہونے کا خطرہ ہے۔ ایک اور بات بتا دوں آپ کو کہ مری کے اندر شاہد خاقان عباسی کے حلقے میں مریم نواز نے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا ہے اور ایک جلسے کو ارینج کیا ہے، جو کہ جلسہ ارینج کیا ہے شاہد خان عباسی کی مخالفت میں، اور اس جلسے کو انتظامات مکمل کرنے کے لیے وہاں کے لوگوں کو، مقامی لوگوں کو ترغیب دی جاتی ہے، جبکہ وہاں کے مقامی لوگ جو ہے اس جلسے کے اندر کسی طرح انٹرسٹڈ نہیں ہیں۔ اب آخر میں قیدی نمبر 804 کی آپ کو تھوڑی سی گفتگو بتا دوں کہ قیدی نمبر 804 جیل کے اندر بالکل ٹھیک ہیں، بالکل گو کہ ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جا رہا اس طرح، لیکن پھر بھی وہ اتنے مطمئن ہیں کہ تجزیہ نگار جو صحافی حضرات ہیں، جو دانشور ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آج تک ہم نے ایسی قسم کا بندہ، اتنے حوصلے والا بندہ، اتنی جرت والا بندہ، اتنا بہادر بندہ نہیں دیکھا کہ وہ جیل میں بھی ہو اور جیل میں یہ کہے کہ جیل میرے لیے 5 اسٹار ہوٹل کے برابر ہے۔ اب ایسے بندے کو کیسا توڑا جا سکتا ہے؟ یہ ناممکن ہے، اور قیدی نمبر 8 کو اس کے حوصلے کو پست کرنا ناممکن ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اللہ حافظ۔